आदाब, मैं हूँ रेहान सैयद और आज एक बार फिर हम बात करेंगे MQM पाकिस्तान के हवाले से कि MQM पाकिस्तान के अंदर इस वक्त क्या चल रहा है। बहुत ज़्यादा जो अरकान हैं वो नाराज़ हैं क्योंकि राब्ता कमेटी को जो है वो तहलील किया गया है। बहुत ज़्यादा लोग नाराज़ हैं कि MQM एक बार फिर जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सपोर्ट कर रही है। गवर्नर सिंध के मामलात कहाँ तक पहुँचे हैं, आपको आज की इस वीडियो के अंदर हम ये तमाम मालूमात जो है वो देंगे। देखें, आपको पता है कि MQM पाकिस्तान ने ना सिर्फ राब्ता कमेटी बल्कि इसके अलावा भी अपने जो दीगर और शोबाजात हैं जिनके बारे में बताया जाता है कि 80 के करीब ये शोबाजात हैं, इनको जो है वो MQM पाकिस्तान ने तहलील कर दिया है और अब जो है वो एक फ़िलहाल एक एडहॉक कमेटी कायम है और आगे जाकर राब्ता कमेटी को दोबारा से जो है वो तरतीब दिया जाएगा, बनाया जाएगा। अब इस सिलसिले में बहुत ज़्यादा जो है वो बातें की जा रही हैं कि क्या वजह है कि राब्ता कमेटी को तहलील किया गया है। बहुत ज़्यादा लोग ये बात करते हुए नज़र आते हैं कि राब्ता कमेटी जो है वो बहुत ज़्यादा तनकीद कर रही थी बहुत ज़्यादा फ़ैसलों के ऊपर, ख़ुसूसन जो MQM पाकिस्तान का हुकूमत साजी के मामलात पर जो बातचीत चल रही थी। इस हवाले से राब्ता कमेटी के बाज़ अरकान ये कहते थे कि MQM का जो एक नारा है कि आईनी तरमीम, तो MQM जो है वो आईनी तरमीम पर बस अपने मामलात को तय करे और कोई वजारत वगैरह ना ले। और इस पे हमने देखा कि राब्ता कमेटी के जो 2-3 इजलास हुए, इसके अंदर बड़ी खुल के जो है बात हुई कि आप लोग जो भी जीते हैं कौमी असम्बली में तो वो वजारतें ना लें और जो आईनी तरमीम है इसके ऊपर बात करें। लेकिन इन्हीं इजलासों के अंदर जो बाज़ अरकान थे उन्होंने ये भी कहा कि नहीं, हमें हर सूरत के अंदर जो है वो वजारतें लेनी चाहिए क्योंकि वरना तो हमारा जो काम करना है वो बहुत मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि जो राब्ता कमेटी के अरकान हैं उनकी ये राय थी कि कराची में तो सिंध हुकूमत है और सिंध हुकूमत ने तो हमें कुछ देना नहीं है, तो कम से कम हम वफाकी हुकूमत में जाके कराची के हवाले से कोई काम वगैरह जो है वो कर सकें। तो दोनों राय जो है वो राब्ता कमेटी के अंदर पाई जाती थी। लेकिन क्योंकि टिकटों की तकसीम के मामले पर भी हमने देखा कि राब्ता कमेटी के बाज़ अरकान जो हैं उनको शदीद तहफ़्फ़ुज़ात थे और बहुत ज़्यादा जो अरकान हैं राब्ता कमेटी के उनको तो टिकटों के हवाले से उनसे तो बात भी नहीं की गई और ना ही उनको जो है वो टिकट के वक्त कंसीडर किया गया। और बहुत सारे ऐसे लोग आए जिनके बारे में ये कहा जाता है कि वो इतने ज़्यादा फ़ाल नहीं थे और एकदम से आए और एकदम से आकर उनको जो है वो टिकट मिल गए। तो अब ये जो राब्ता कमेटी तहलील करने का मामला है ये बुनियादी तौर पे इस बात का ही एक जो है बुनियादी तौर पे ये एक ऐसा मामला है कि अब तमाम वो अफराद जो कि सीनियर क़यादत पर तनकीद करते थे अब उनको जो है वो हटाया जाए और अपने मंजूर नज़र लोगों को राब्ता कमेटी में लाया जाए। तो अब देखते ये हैं कि क्या होता है, क्योंकि हमने ये देखा है कि इससे पहले जो टिकटों की तकसीम थी तो कौमी असम्बली में तो इतना ज़्यादा नहीं, लेकिन जो सूबाई असम्बली के टिकट हैं उसमें 60 से 65% में हमने देखा कि उन लोगों को टिकट दिए गए जो कि मुस्तफ़ा कमाल के करीबी थे। तो अब देखते हैं कि राब्ता कमेटी में कौन लोग आते हैं। लेकिन अब एक बात तो तय है कि जो लोग राब्ता कमेटी में पहले थे, अगर अब वो राब्ता कमेटी में नहीं आते हैं और किसी और शोबे में भी नहीं आते हैं तो फिर इसका मतलब ये है कि उनको घर बिठा दिया गया है। और अगर वो घर बैठेंगे तो क्या वो खामोशी से घर बैठेंगे या फिर वो खुलकर जो है वो बातें करेंगे। क्योंकि हमने ये देखा कि बाज़ ऐसे साबिक अरकान कौमी असम्बली भी हमें नज़र आए पिछले दिनों जब ये टिकटों के मामलात चल रहे थे कि जो कि पहले फ़ाल थे, फिर वो बैठ गए, फिर फ़ाल हुए, फिर उनको साइड लाइन कर दिया। तो उनकी भी एक अक्सरियत है इस वक्त ऐसे अफराद की जिनको कंसीडर नहीं किया गया और वो इस बात पे नाराज़ हैं और वो ये कहते हैं कि हम अब अपना किरदार जो है वो और ज़्यादा खुलकर अदा करेंगे और जो चीज़ें गलत हो रही हैं हम उस पर आवाज़ उठाएंगे। लेकिन
اب یہ تو وقت بتائے گا کہ کیا ہوتا ہے معاملہ، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ ایم کیو ایم پاکستان اس وقت اندرونی طور پہ بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہے، گو کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو تینوں سربراہان ہیں، بلکہ جو چاروں افراد ہیں، ان میں مصطفیٰ کمال ہو، خالد مقبول صدیقی ہو، اس کے اندر اپنا کیا کہتے ہیں گورنر سندھ ہو، فاروق ستار ہو، یہ چاروں اس وقت ایک ہیں۔ جو بھی حکومت کے حوالے سے باتیں کی جا رہی ہیں، قانون کہ حکومت میں کیا چیز ہمیں ملنی چاہیے، کیا چیز کراچی کے حوالے سے ضروری ہے، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ چاروں جو ہیں وہ ایک ہے اور ایک پیج پر ہے۔ لیکن اب آگے کتنے عرصے تک یہ لوگ ایک پیج پر رہتے ہیں یہ جو ہے وہ وقت بتائے گا، لیکن ایک عمومی طور پہ پہلے تو یہ باتیں اپوزیشن کہتی تھی کہ ایم کیو ایم پاکستان پر جو ہے وہ اب پی ایس پی آ گئی ہے، تو لیکن اب ایم کیو ایم کے اپنے اندر سے بہت زیادہ یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ اب جو ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان اب مکمل طور پر پی ایس پی کے کنٹرول میں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کیونکہ ڈپٹی کنوینئر ہے عامر خان، وہ غائب ہیں کافی عرصے سے، کراچی میں ہوتے ہیں، دبئی میں ہوتے ہیں، کراچی میں بھی بہت عرصے رہتے ہیں، لیکن وہ کہیں نظر نہیں آتے ہیں اب۔ وسیم اختر جو کہ سابق وزیر ہے، سابق میئر کراچی ہیں، وہ الیکشن کے دوران بھی کراچی میں تھے، الیکشن سے پہلے بھی کچھ عرصے پہلے وہ پہنچ گئے تھے کراچی، تو ہم نے یہ دیکھا کہ وہ بھی غائب ہیں اور نظر نہیں آ رہے ہیں اور وہ شہر میں ہیں، تو اب یہ لوگ بھی جو ہیں وہ سائیڈ لائن پر ہیں۔ اب پتہ نہیں ہے کہ آنے والے وقتوں میں یہ لوگ پارٹی میں واپس آتے ہیں یا نہیں، لیکن فی الحال تو یہ کہیں بھی نظر نہیں آ رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد شہر میں ایک خبر یہ بھی ہے کہ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی، کیونکہ ان کی طبیعت کا مسئلہ ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے علاج کے لیے سنگاپور جائیں اور طویل عرصے تک وہ جو ہیں پھر وہ سنگاپور میں ہی قیام کریں گے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے کہ جب خالد مقبول صدیقی جاتے ہیں تو پھر پارٹی میں دو سینئر ڈپٹی کنوینئر رہ جائیں گے، ایک مصطفیٰ کمال، ایک فاروق ستار، تو کیا یہ دونوں مل کر پارٹی کو چلائیں گے یا پھر جو ہے ان میں سے ایک چلائے گا؟ تو یہ تو اب وقت بتائے گا کہ اس سلسلے میں کیا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو گورنر سندھ کے معاملات ہیں ان کے حوالے سے بہت زیادہ باتیں کی جا رہی ہیں کہ جیسے کہ گورنر کو بھیجا جا رہا ہے، لیکن بعض افراد یہ کہتے ہیں کہ گورنر کا جانا اتنا آسان نہیں، کیونکہ مصطفیٰ کمال جتنے بھی جو ہیں وہ اسٹرانگ ہو جائیں تو ان کو سنبھالنے کے لیے بھی کسی کو رکھا ہے، تو بعض لوگوں کی رائے یہ ہے کہ گورنر صاحب جو ہیں وہ رہیں گے تاکہ ترازو کا جو بیلنس ہے، ترازو کا جو پلڑا ہے وہ بیلنس رہے، ایک طرف مصطفیٰ کمال ہو تو دوسری طرف گورنر سندھ بھی ہو، تو اس طریقے سے اب ایم کیو ایم چلے گی۔ اور ایم کیو ایم نے جو مطالبات رکھے ہیں وہ یقینی طور پہ کراچی کے حوالے سے تو انہوں نے بعض چیزیں رکھی ہیں، لیکن اب دیکھتے یہ ہیں کہ ان کو آنے والے دنوں میں ملتا کیا ہے۔ کسی بھی پارٹی کی جو بیک بون ہے وہ کارکن ہوتے ہیں، اور کارکنوں کو کس طریقے سے ایم کیو ایم پاکستان ایکوموڈیٹ کرے گی، ایم کیو ایم پاکستان کو کون سی وزارتیں ملیں گی، اور اگر ملیں گی تو ان کے کراچی میں جو لوگ ہیں، دفاتر ہیں، ان میں کس طریقے سے ایم کیو ایم پاکستان اپنے لوگوں کو رکھے گی، اور جو سندھ میں جو نوکریاں ہیں اس میں ایم کیو ایم کو کتنا ایک جو کوٹا ہے وہ ملے گا۔ یہ بڑا اہم اور غور طلب بات ہے، کیونکہ اگر آپ اپنے کارکنوں کو نوکریاں نہیں دیں گے، ان کے کام نہیں کرائیں گے، تو یقینی طور پہ کارکن پھر پارٹی کے لیے بھی کام نہیں کریں گے۔ تو اس وقت یہ ساری صورتحال ہے ایم کیو ایم کی، تو اب دیکھتے ہیں یہ ہیں کہ آنے والے دنوں میں ایم کیو ایم پاکستان ان مشکلات سے، ان چیلنجز سے کس طریقے سے نمٹتی ہے۔